बेबी बाजी ड्रामा को आप बहुत पसंद कर रहे हैं। खास तौर पर अजरा की अदाकारी को बहुत सराहा जा रहा है, मगर उसके करैक्टर पर तनकीद भी बहुत हो रही है। अगर अजरा का किरदार इस ड्रामे से निकाल दें तो शायद बेबी बाजी ड्रामा में कुछ भी ना बचे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, मगर वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। समन पर उसका रिश्ता किसी और से होने की खबर बिजली बनकर गिरी। समन बहुत उदास थी। अब्बू को क्या जल्दी है मेरी शादी की। हालात ने सब कुछ बदल कर रख दिया। कभी सोचा भी नहीं था कि वलीद यहां से चला जाएगा। मुझे वलीद से बात करनी चाहिए, शायद वलीद ही कोई रास्ता निकाल ले। दूसरी तरफ वलीद को भी बेचैनी महसूस हो रही थी। क्या है, नींद नहीं आ रही। समन से बात किए हुए कई दिन हो गए। समन को कॉल करता हूं। वलीद समन को कॉल करता है। समन वलीद के नंबर को उठाने में हिचकिचा रही थी। कैसे बात करूं वलीद तुमसे। वलीद कहता है दोबारा ट्राई करता हूं, शायद समन सो न गई हो। वलीद कॉल करता है। समन इस बार फोन उठा लेती है। वलीद कहता है मेरा फोन क्यों नहीं उठा रही थी, कहां मसरूफ थी, मुझे भूल तो नहीं गई। समन कहती अभी तो नहीं, मगर शायद ज्यादा दिन न लगे। वलीद कहता है क्या मतलब है तुम्हारा। समन कहती है अम्मी अब्बू चाहते हैं कि मेरा रिश्ता उनके दोस्त के बेटे से हो जाए। वलीद को एकदम झटका सा लगता है। और तुम क्या चाहती हो। समन कहती है तुम जानते तो हो, मुझसे सवाल क्यों पूछ रहे हो। वलीद कहता है लड़का क्या करता है। समन कहती है जर्मनी में रहता है, अब्बू के दोस्त का बेटा है। वलीद कुछ करो, ऐसा ना हो कि अब्बू वहां मेरा रिश्ता तय कर दें। वलीद कहता है अच्छा तुम फिक्र मत करो, अल्लाह पर भरोसा है ना तुम्हें। दूसरी तरफ अजरा पूछती है अरे अम्मी आप तो मुझे कमजोर लग रही हैं। ये वासिफ और फरहत मुझे लगता है कि आपका सही से ख्याल नहीं रख रहे। कहीं इनका खाना वाना आप तो नहीं पकाती। बेबाजी कहते नहीं अजरा तुम मेरी फिक्र करना छोड़ दो, यहां सब ठीक है। दूसरी तरफ फरहत का जल बनकर बुरा हाल था। अजीब फितना औरत है, मेरा तो इसकी बातें सुन सुनकर सर फटने को आ गया है। पता नहीं और कितनी देर रहेगी। फरहत सोचों में गुम थी। अजरा की एक नजर फरहत पर पड़ती है। अरे भाई कोई चाय पानी का भी पूछोगी कि नहीं, तुम्हारे यहां मेहमानों को कुछ खिला पिलाकर भी भेजते हैं कि नहीं, ये ऐसे ही घर से निकाल देते हैं। कुछ भी हो, मैं हूं तो तुम्हारी चिठानी, और जब तक अम्मी यहां हैं अम्मी का हाल चाल तो मैं पूछने आती जाती रहूंगी। फरहत किचन में जाती है। आने तो वासिफ को, उन्हें कहूंगी कि फौरन अम्मी को अस्मा भाभी के पास छोड़कर आए, वरना ये औरत बहाने बहाने से मेरे घर आती जाती रहेगी। फरहत अजरा के लिए चाय लेकर आती है। अजरा कहती है अच्छा अम्मी मैं चलती हूं। बेबीबाजी कहती है अरे अजरा चाय तो पीकर जाओ। अजरा कहती है रहने दे अम्मी, मांग कर चाय पी तो क्या पी, आप और फरहत मेरे हिस्से की चाय पी लेना। आप जानती तो हैं मैं किसी का एहसान नहीं लेती। कल फरहत ये ना कहे कि मैं चाय पीने के बहाने आ जाती हूं। दूसरी तरफ वासिफ का मुंह लटका हुआ था। वासिफ का दोस्त कहता है क्या बात है, क्या अब फिर भाभी का फोन आ गया है। वासिफ हाँ में सर हिला देता है। वासिफ का दोस्त कहता है क्या कह रही थी भाभी, अब क्या मसला हो गया है उनको। बल्कि मैं तो खुद ये सोच रहा हूं, अब उनको फरहत भाभी ना कहूं बल्कि मसला भाभी कहूं। वासिफ अपने दोस्त को कहता है तू बाज नहीं आएगा। वासिफ का दोस्त कहता है अच्छा अच्छा नाराज मत हो, मैं तो मजाक कर रहा था, मगर एक बात है तुम्हारी हालत देखकर तो मुझे शादी के नाम से खौफ आने लगा है। अच्छा मुझे बात बता, शायद मैं तुझे अच्छा मशवरा दे सकूं। वासिफ कहता है यार अम्मी मेरे पास आई हुई हैं और फरहत ने दिन रात रट लगाई हुई है कि उनको मैं अस्मा भाभी के घर छोड़ आऊं। यार वो मेरी अम्मी है, कोई गैर नहीं। क्या मैं अपने घर से निकालकर दूसरे घर में रहने के लिए छोड़कर आता अच्छा लगूंगा। मैं बहुत परेशान हूं। वासिफ का दोस्त कहता है तुम नसीर भाई से बात करो। वासिफ कहता है उन्होंने भी मेरी बात सुनकर मेरा फोन काट दिया था। वासिफ जैसे ही घर जाता है फरहत कहती आ गए आप, शुक्र है अजरा भाभी चली गई, जितनी देर रही मेरा तो सर फटने को आ गया। उनका आना मेरी बर्दाश्त से बाहर है। वासिफ उन्होंने मुझे क्या क्या बातें नहीं सुनाई होंगी। जब तक अम्मी रहेंगी उनका आना जाना लगा रहेगा। आप अम्मी को कहें कि उनको यहां आने से मना कर दें, वरना मैं खुद मना कर दूंगी। मैंने कहा तो है आपको अम्मी को खुद ही अस्मा भाभी के पास छोड़ आए। वासिफ कहता है तुम एक महीना तो बर्दाश्त कर लो। फरहत कहती है अगर
پھر عذرا بھابھی آ گئی تو واصف کہتا اچھا میں امی سے بات کرتا ہوں۔ وہ عذرا بھابھی کو یہاں آنے سے منع کر دیں گی۔ واصف اپنی امی کے پاس جاتا ہے۔ امی آج عذرا بھابھی آئی تھی؟ بیوی باجی کہتی ہے ہاں آج عذرا آئی تھی۔ واصف کہتا ہے امی آپ انہیں منع کر دیں کہ وہ یہاں نہ آئے۔ بیوی باجی کہتی ہے واصف وہ تمہاری بڑی بھابھی ہیں، اگر آ گئی تو کیا ہو گیا؟ واصف کہتا ہے امی ان کا آنا فرحت کو اچھا نہیں لگتا۔ بیوی باجی کہتی ہے فرحت کو آنا تو میرا بھی اچھا نہیں لگا۔ واصف غصے سے اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ بیوی باجی کچھ دیر سوچتی رہتی ہے۔ اب جا کر پتا چلا شوہر کے بعد زندگی کتنی مشکل ہوتی ہے۔ اپنے پیدا کیے ہوئے بچے بھی اپنے نہیں رہتے، بیگانوں جیسا سلوک کرتے ہیں۔ ہاں شاید ماں باپ بڑھاپے میں ان پر بوجھ جو بن جاتے ہیں۔ پہلے عذرا اور اب فرحت۔ واصف جیسے ہی اپنے کمرے میں جاتا ہے فرحت کہتی ہے ہو گئی بات امی سے؟ واصف کہتا ہے ہاں اب عذرا بھابھی یہاں نہیں آئیں گی۔ واصف کہتا ہے یار امی ہیں وہ میری، میں ان کو دھکے دے کر تو یہاں سے نہیں نکال سکتا، اور پلیز تم بھی برداشت کر لیا کرو، میں نہیں چاہتا امی یہاں جتنے دن بھی رہیں میرے اور تمہارے بارے میں غلط امپریشن لے کر جائیں۔ ویسے آج تاریخ کیا ہے؟ فرحت کہتی ہے کیا تاریخ ہے؟ واصف کہتا ہے تم ہی بتاؤ۔ فرحت کہتی ہے ہاں آج ہماری پہلی اینیورسری ہے، میں تو بالکل ہی بھول گئی تھی، مجھے تو گھر کے جھمیلوں میں یاد ہی نہیں رہا۔ واصف کہتا ہے مگر میں وہ دن کیسے بھول سکتا ہوں؟ دوسری طرف سمن کمرے میں بند تھی۔ سمن کی امی آتی ہے بیٹا اب اٹھ جاؤ کھانا کھا لو۔ سمن کہتی ہے امی مجھے بھوک نہیں ہے۔ سمن کی ماں کہتی ہے کب تک بھوکی رہو گی؟ سمن کہتی ہے امی آپ ابو سے بات کریں نا، کیا جلدی ہے میرا رشتہ کروانے اور شادی کرنے کی؟ شہناز کہتی ہے دیکھو بیٹا ماں باپ اولاد کی بہتری کے لیے سوچتے ہیں اور ان کی زندگی کے اہم فیصلے کرنا ماں باپ کا ہی حق ہے، بہتر ہے کہ اہم فیصلے انہی کو کرنے دیے جائیں۔ سمن کہتی ہے امی بے شک میری زندگی کا فیصلہ کرنا آپ کا حق ہے، کیا میں اس فیصلے سے خوش رہوں گی یہ آپ نے سوچا ہے؟ دن رات جس کے بارے میں سوچا ہو اور اچانک سے اس جگہ پر کوئی اور آ جائے، اور پھر آپ خود ہی تو کہتی ہیں کہ قسمت انسان نہیں لکھتا، پر یہاں تو آپ لکھ رہی ہیں۔ شہناز خاموش ہو جاتی ہے۔ سمن کہتی ہے اچھے برے حالات تو کسی پر بھی آ سکتے ہیں، اور ولید پر مجھے پورا بھروسہ ہے کہ وہ ایک کامیاب انسان بن کر نکلے گا۔ شہناز کہتی ہے اور گھر؟ سمن کہتی ہے گھر بھی لے لے گا، ابو اور صدیقی صاحب نے بھی تو گھر شادی کے بعد ہی بنایا تھا۔ ادھر رکشی کی ماں کہتی ہے اس فائل کو دیکھ دیکھ کر زیادہ خوش نہ ہو، جب تک فلیٹ تیرے نام نہیں ہوگا اس فائل کے تیرے پاس ہونے یا نہ ہونے سے تو مالکن نہیں بن جائے گی۔ بس بار بار نصیر کو یاد دلاتی رہ، اگر خدا نہ خواستہ بیوی باجی یا اس کے بھائیوں کو ذرا بھی بھنک پڑ گئی تو تیرا 2 کروڑ کے فلیٹ کی مالکن بننے کا خواب ختم ہو جائے گا۔ رکشی کہتی ہے اماں شبھ شبھ بول، اچھی بات بھی کبھی منہ سے نکال لیا کر، اس فلیٹ میں اکیلی نہیں رہوں گی، تو بھی رہے گی۔ ڈرامہ بیوی باجی میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔